अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत अहम दिन था और दो केसेस की समाअत हुई और दो केसेस में मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट दो नए तारीखी मोड़ लेने जा रही है। दो नए मोड़ में इसलिए कह रहा हूँ कि एक वो पॉलिटिकल होगा और दूसरा जो है वो नॉन पॉलिटिकल लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। उसको नॉन पॉलिटिकल इसलिए कह सकते हैं क्योंकि वो मिलिटेंट एक्शन से ज़्यादा रिलेटेड है, जिसमें मिसिंग पर्सन ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है। मिसिंग पर्सनस के हवाले से पहले समाअत हुई, इसलिए हम उसमें पहले बात करेंगे, और दूसरी समाअत हुई है डिस्क्वालिफिकेशन के हवाले से, जिसमें बड़े बड़े पॉलिटिशियन जहांगीर तरीन, नवाज शरीफ और दीगर रगड़े में आए हुए हैं। लेकिन और ये बहस चल रही है कि क्या जो नया कानून बना है उनकी अहलियत का वो उन पर लागू होगा या नहीं होगा। इसकी आज समाअत हुई और परसों फिर होगी, और चीफ जस्टिस ने कहा है कि 11 जनवरी तक हम ये समाअत मुकम्मल करेंगे। इन दोनों पे हम बात करते हैं। पहले करते हैं मिसिंग पर्सन के हवाले से जो केस है उस पर चीफ जस्टिस ने ये कहा है कि किसी को भी प्राइवेट मिलिट्री रखने की किसी भी सूरत में इजाज़त नहीं हो सकती, और ये मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ है। नासिर, कैसे देखते हैं इस स्टेटमेंट को? आप किस तरफ ठहरा जा रहा है? देखिए, इसकी वजह ये है कि मिसिंग पर्सनस में आपको पता है बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। ये कहना बहुत आसान होता है कि जी मिसिंग होगी, ये नहीं देखा जाता कि असल किस्सा क्या है। क्योंकि जैसे चीफ जस्टिस साहब ने आज जिक्र किया कि जैसे बहुत सारे लोग जिहाद में चले गए, उन्होंने ज्वाइन किया, लेकिन और उनकी फैमिली बाद में वो मिसिंग पर्सन के केस लेके आ गई, लेकिन वो बाद में पता लगा कि ये तो वो साहब अपनी मर्जी से गए थे। या बहुत सारे लोग जो हैं वो बेल पे होते हैं मर्डर करके और फैसले वाले दिन गायब हो जाते हैं। और फैसले वाले दिन गायब होते हैं और बाद में मिसिंग पर्सन एक पिटीशन आ जाती है। लेकिन कुछ लोग वाकई जेन्युइनली मिसिंग भी होते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि इसकी डेफिनेशन क्लियर होनी चाहिए कि कौन पर्सन जेन्युइनली मिसिंग है और कौन पर्सन ये अब्यूज़ किया जा रहा है इसको। क्योंकि मिसिंग पे लोगों को खाम खा का, आपको पता है जब भी बात की जाए मिसिंग का, तो लोगों की खाम खा का वो जो है उसको मतलब लोग जो है सपोर्ट करने लगे। ये पॉइंट हो गया। शोएब शाहीन जो पिटीशन लाए थे वो लाए तो मिसिंग पर्सन के हवाले से थे, लेकिन उन्होंने जितने नाम लिखे हुए थे जो जिन लोगों को उठाया गया और वो वापस आ गए, उन सब का ताल्लुक तकरीबन पीटीआई से था, जिस पर उनको ठीक ठाक क्रिटिसाइज़ किया चीफ जस्टिस साहब ने। तो क्या पीटीआई के लोगों का हक नहीं है कि उनकी बात की जाए? नहीं, चीफ जस्टिस साहब का ये कहना था कि एक प्लेटफॉर्म से क्यों आ रहे हैं, मतलब एक पॉलिटिकल पार्टी क्यों रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये सब उसमें शामिल करें। इवन उन्होंने तो ये भी कहा कि आपने बहुत सारे जर्नलिस्टों के नाम नहीं लिए जो वाकई मतलब जिनको उठाया गया था, और वो स्टैंड करते हैं अपने मौक़िफ़ पे। और वो अभी तक यही कहते हैं कि ये कहते हैं कि हमें किसने उठाया था और हमारे साथ क्या सलूक हुआ। लेकिन जो लोग जिनको उठाया गया वो वापस भी आ चुके हैं, आप उनका नाम ले रहे हैं और वो भी उनकी मर्ज़ी के बगैर ले रहे हैं। और उस सूरत में कि जबकि वो खुद नहीं बता रहे कि उन्हें किसने उठाया था, जैसे शेख रशीद साहब कहते हैं मैं चिल्ले पे गया था। हाँ, नहीं, दूसरी बात ये है कि वो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं और वो चाहें तो खुद भी आ सकते हैं। उनमें कोई ऐसा भी बंदा नहीं जो कमज़ोर हो। देखें, आप अगर किसी गरीब आदमी या ऐसे बंदा जो कमज़ोर हो, जो नहीं आ सके, उसको रिप्रेजेंट करें, वो अच्छी बात है। लेकिन एक बंदा इन्फ्लुएंशियल है, उनको तो ना करें। लेकिन इससे क्या न सिर्फ ये पता नहीं चलता कि इतने इन्फ्लुएंशियल लोग भी अगर नाम लेते हुए घबरा रहे हैं कि उन्हें कौन उठा के ले गया था, तो क्या उनको इसलिए ये सिर्फ रिलीफ ना दिया जाए कि वो खुद क्यों नहीं नाम ले रहे या सामने नहीं आ रहे? वो बंदा तो खुद है, लेकिन अगर कोई और बंदा उनका नाम ले रहा है तो फिर वो मुनासिब नहीं, और फिर कोई एफिडेविट नहीं है ना। हाँ, वो ऐसे मिसालों ने दी थी कि कल को शेख रशीद साहब इनकार कर दें कि बिल्कुल हम क्या करेंगे। कोर्ट ये चाहती है कि जो आए, जो उठाया गया है वो खुद आए और वो ये एफिडेविट दे के हाँ मैं था और मेरे साथ ये हुआ। दूसरी बात देखें, दो बातें ज़हन में रखें कि कोर्ट का डिसीजन हमेशा के लिए होता है, ये एक मामला के लिए नहीं होता। और ये डिसीजन हमेशा साइड किया जाएगा आगे फ्यूचर में किसी मामला पे। नंबर एक। नंबर दो, आज चीफ जस्टिस साहब ने ये क्लियर कट किया कि हम ये मामला हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते हैं। तो जब आप हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते हैं तो आप उसमें कोई ऐसी बात नहीं की जा सकती जिसकी वजह से आपका सारा केस हो जाए। ये हमेशा के लिए ख़त्म करने के लिए तो ये बड़ी ज़रूरी होगा कि पहले इस बात का तयन हो कि ये कौन कर रहा है और फिर उसको माउंट किया जाए कि नहीं करें। अब ये देखेंगे, बड़ी दिलचस्पी का आपने सवाल उठाया है और ये देखना पड़ेगा कि इसका क्या हल निकलता है, इसको कैसे टैकल किया जाएगा, क्योंकि आपको मामला ये कि बहुत सेंसिटिव मामला है। तो और इसमें बहुत सारे मसले पैदा हो सकते हैं। और दोबारा उसको कल के लिए रखा गया, क्या ऑर्डर था आज का? दोबारा बेसिकली तो उन्होंने कुछ भी नहीं था, क्योंकि वो दूसरा केस था, तो वो पहले 2-3 घंटे चल चुका था केस, तो उन्होंने इसलिए इसको एडजेंट किया, सिंपली कल उसको टेकअप करेंगे। और इसको इस एंगल से देखेंगे
کہ کون کون اٹھائے گئے, کون اٹھا رہے ہیں, کیا ملک میں لاپتہ ہونے والا سلسلہ جو ہے مابرۂ آئین کیسے چل رہا ہے اور اس کو کیسے روکا جائے. اس کے لیے شاید انہوں نے کوئی ریکارڈ بھی سلیکٹ کیا ہے الیکشن اپنا مسنگ پرسن کمیشن سے. بالکل, اور وہ بیسیکلی لسٹ بھی مانگی مانگی, لیکن لسٹ خیر وہ اویلیبل بھی ہے احمد منجو صاحبہ کے پاس ہے. اور ناظرین دیکھتے ہیں کل اس پہ کیا ہوگا. کل جو بھی ہوتا ہے اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. آج جو دوسرا میٹر تھا ڈسکوالیفیکیشن کا سیاستدانوں کی, کہ وہ ہمیشہ کے لیے ڈسکوالیفائڈ ہیں ہر کیس میں یا 5 سال کے لیے. اس میں واضح طور پر چیف جسٹس نے پہلے تو یہ اعلان کیا ہے کہ خاص طور پر سوشل میڈیا ہم سے کنٹرول نہیں ہوتا, لیکن وہ امپریشن دیتا ہے کہ شاید کسی کو فیور دینے کی جا رہے ہیں. یہ کسی شخص یا سیاسی جماعت کی فیور یا مخالفت نہیں ہے. ایک اصول طے کرنا ہے کہ ڈسکوالیفیکیشن 5 سال کے لیے ہوگی یا لائف ٹائم ہوگی, اور وہ کس طریقے سے ہوگی. جو نیا قانون آیا ہے کیا وہ آئینی شقوں کو اوور رائڈ کر جائے گا یا صرف ججمنٹ کو اوور رائڈ کرے گا. ناصر کیا سنا آپ نے آج؟ بیسیکلی تو یہ ایک بہت ہی سینسیٹیو مطلب بہت مشکل ہوئی ہے, اس لیے کہ اس پہ جو ہے ایک ججمنٹ آ چکی ہے سمیع بلوچ کی, جس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی پارلیمنٹیرین ہے وہ ہمیشہ کے لیے ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. وہ اسمبلی میں نہیں آ سکتا اگر وہ جھوٹ بولتا ہے یا 621 کے زمرے میں آتا ہے. 621 جس میں نواز شریف صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے, نواز شریف اور جہانگیر صاحب بھی, اور بھی بہت سارے لوگ ہیں, لیکن مین لوگ ڈگری وغیرہ. ہاں, تو یہی لوگ ہیں. لیکن اب اس میں سیکشن 232 بھی آ چکا ہے الیکشن ایکٹ میں, جو 5 سال کا پیریڈ بتاتا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ اب اس کو ریکنسائل کیسے سپریم کورٹ کس لحاظ سے کرتی ہے. اچھا, یہ میں جو سمجھ رہا ہوں کیا یہ درست ہے کہ وہ جو سیکشن آیا ہے الیکشن ایکٹ کا, وہ اس لیے آیا ہے کیونکہ آئین میں یہ واضح طور پر نہیں لکھا ہوا کہ ڈسکوالیفیکیشن 5 سال کے لیے ہوگی یا لائف ٹائم ہوگی. تو اس قانون نے اس کو ایکسپلین کر دیا ہے کہ نہیں 5 سال کے لیے. ہاں بالکل, بیسیکلی سمیع بلوچ میں چونکہ لائف ٹائم آ گیا تھا, لیکن قانون آئین میں نہیں لکھا ہوا, تو اس وجہ سے کورٹ نے انٹرپریٹ کیا. اب جب پارلیمنٹ نے قانون بنا دیا ہے تو ظاہر ہے پارلیمنٹ کا قانون سپریم کورٹ کی ججمنٹ پہ پریفرنس ہوگی نا اس کی. دیکھیں, کورٹ تو یہ بار بار کہہ چکی ہے پارلیمنٹ کا یہ رائٹ ہے کہ وہ کسی قسم کا بھی لاء بنا دے. صرف پارلیمنٹ جو ہے نا یہ دیکھ سکتی ہے کہ یہ لاء جو ہے یہ آئین کے متصادم تو نہیں ہے اور فنڈامنٹل رائٹ کو بریچ تو نہیں کرتی. اگر تو متصادم ہے اور بنیادی حقوق کو سلب کرتی ہے پھر تو وہ اسٹرائک ڈاؤن ہو سکتی ہے. مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کورٹ نے یہ ہولڈ کر دیا کہ یہ قانون ویلڈ ہے اور فیلڈ میں موجود ہے درست طور پہ, تو جو پھر کورٹ کا فیصلہ تھا حیات نائلی کا وہ ختم ہو جائے گا آٹومیٹکلی. دوسری بات آپ ذہن میں رکھیں, یہ جو قانون ہے یہ چیلنج نہیں ہوا ہوا. ہاں, چیلنج اگر چونکہ چیلنج ہوا ہوتا تو اور بات تھی, وہ بھی نہیں ہوا. وہ بھی نہیں ہوا. تو میرا خیال ہے پھر اس وجہ سے وہ پریویل کر جائے گا. تو اس لیے تو جو سمیع بلوچ والی ججمنٹ ہے وہ بھی آٹومیٹک ختم ہو جائے گی یا اس کو ریوزٹ کرنا پڑے گا؟ اس کو میرے خیال میں ریوزٹ کیا جائے گا اور اس کو ریکنسائل کیا جائے گا. بہت شکریہ ناصر, آپ نے بتایا کہ 2 اہم امور ہیں. کل مسنگ پرسن والا معاملہ دوبارہ اس پر بحث ہوگی اور سماعت ہوگی اور دیکھا جائے گا کہ کون لوگ مس ہو رہے ہیں اور کون مسنگ, کون ان کو اٹھا رہا ہے یا لے جا رہا ہے, اور وہ کیوں لاپتہ ہوتے ہیں قانون سے وابرہ, ان کے لیے کیا میکینزم ہونا چاہیے. اور دوسرا معاملہ تھا ڈسکوالیفیکیشن کا, اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اس قانون کے حق میں ہی فیصلہ آنے جا رہا ہے. ہو سکتا ہے ایک عدد جج صاحب کو اخلاف کرنے اور کافی مدعے قرار ہو. جو بھی صورتحال ہوگی ناظرین, چیف جسٹس نے یہ واضح کر دیا کہ ہم اس کو 11 جنوری سے پہلے تک کنکلوڈ کر دیں گے تاکہ جو لوگ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں وہ متاثر نہ ہوں. جو بھی صورتحال ہوگی اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے. اجازت دیجیے راشد کو روشن پاکستان سے. چینل لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.